अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो हमारे ईमान, रोजमर्रा जिंदगी और आखिरत दोनों के साथ जुड़ा हुआ है। हम सब ये दावा करते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेपनाह मोहब्बत करते हैं और हम सब की जिंदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत हर चीज से ज्यादा है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हैं? क्या हम उनकी बताई हुई जो जिंदगी का तरीका कार है उसके मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं? तो आज की वीडियो इसलिए अहम है कि इसमें आपको बताया जाएगा कि हम रोजाना अपनी रूटीन लाइफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में से किन किन पर अमल नहीं कर पाते या कौन कौन सी गलतियां हम रोजाना की बुनियाद पर करते हैं और हम किस तरीके से अपनी जिंदगी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक डाल सकते हैं और इन गलतियों को रिमूव कर सकते हैं जो हम सुन्नत पर अमल करने के वक्त करते हैं। चले आज की वीडियो का आगाज करते हैं। सुन्नत क्या है? सुन्नत वो रास्ता है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिखाया। खाने का तरीका, बोलने का तरीका, चलने का तरीका, हर वो सेकंड आपकी जिंदगी का जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारा वो हमारे लिए सुन्नत है। और सुन्नत की अहमियत ये है कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, यकीनन तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बेहतरीन नमूना है। ये सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 21 है। सुन्नत की पैरवी न सिर्फ इबादत में बल्कि इबादत के साथ साथ जिंदगी के हर शोबा में है। बल्कि मैं कहूंगा कि दुनिया और आखिरत में कामयाबी की कुंजी सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करना है। आप एक अच्छा इंसान बनना चाहते हैं, अच्छा बाप बनना चाहते हैं, अच्छा बेटा बनना चाहते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना अमल है। हम उसको पढ़ें और उस पर अमल करके अपनी जिंदगी को बेहतर कर सकते हैं। रोजमर्रा की जिंदगी में कुछ भूली हुई सुन्नतें आज हम जायजा लेंगे कि कौन सी सुन्नतें हैं जो रोजमर्रा की जिंदगी में हम भूल चुके हैं। जैसे कि खाने से पहले और खाने के बाद हाथ धोना, बिस्मिल्लाह पढ़ के खाने का आगाज करना, दाएं हाथ से खाना खाना, सलाम में पहल करना, मस्जिद में दाखिल होते वक्त दायां पांव और मखसूस दवा पढ़ना, वक्त वजू करना और मखसूस अज़कार पढ़ना, आईने में देखकर दुआ पढ़ना, छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना और मुस्कुराना और मुस्कुराहट भी एक बहुत बड़ा सदका है। ये वो सुन्नतें हैं जो हमारी रोजमर्रा जिंदगी में होती हैं। हम रोजाना खाना खाते हैं, हम रोजाना लोगों से मिलते हैं, हम रोजाना अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, तो क्या हम इसमें सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल कर रहे हैं? ये एक बड़ा अहम सवाल है। सबसे अहम सवाल कि माशरे में ऐसा क्यों हो रहा है? लोग सुन्नत क्यों भूल रहे हैं? लोग सीरत नबवी से पीछे क्यों हट रहे हैं? उसकी सबसे बड़ी वजह है ला इल्मी, यानी कि हमें सुन्नतों का इल्म ही नहीं है। हम अपने बच्चों को ये इल्म सिखाते ही नहीं है, हम उन तक ये इल्म पहुंचाते ही नहीं है। हमारी किताबों में सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अवेयरनेस ही नहीं है। दूसरी इसकी वजह है मसरूफियात। दुनिया की दौड़ में लग गए हैं, हम दुनियावी तौर पर हर चीज की जल्दी में हैं। मोबाइल हमारा टाइम खा चुका है, हम अपनी जिंदगी में बेहतरी की तरफ कोशिश ही नहीं कर रहे। हम हर चीज को जल्दी में ले जाते हैं, उस काम को अच्छी तरीके से सरअंजाम नहीं देते। उसके बाद है माशरती दबाव, यानी कि अगर हम सुन्नतों पर अमल करने की कोशिश करते हैं तो हम ये समझते हैं कि पता है लोग हमें पेंडू समझेंगे, पता है लोग हमें मौलवी समझेंगे, अगर हम सर पे मामा बांधेंगे, सर पर कैप लेंगे तो लोग हमारे बारे में क्या कहेंगे। माशरती दबाव के लोग हमारा मजाक ना उड़ाएं,
لوگ ہمیں مولوی کہنا شروع کر دیں، اس وجہ سے بھی لوگ سنت کی طرف سے پیچھے کی طرف جا رہے ہیں۔ سنت کو عبادت تک محدود کر دینا، ہم جیسے بہت سے لوگوں نے سنت کو صرف عبادت تک محدود کر دیا ہے کہ نماز ایسے پڑھنی ہے، ایسے پڑھنی ہے۔ بھائی آپ کا اخلاق، سچ بولنا، لوگوں سے اسلام میں پہل کرنا، جھوٹ نہ بولنا، اچھی سنت پر عمل کرنے کے فوائد۔ جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر عمل کریں گے تو سب سے پہلا فائدہ ہوگا کہ اللہ کی رضا اور اللہ کی محبت حاصل ہوگی، ہماری زندگیوں میں سکون آئے گا، بے چینی، انگزائٹی، ڈپریشن، یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی، معاشرے میں حسن و سلوک پیدا ہوگا، ہماری فیملی جڑے گی، لوگوں کے ساتھ ہمارا ریلیشن شپ بہتر ہوگا۔ جب ہم اسلام میں پہل کریں گے، باقی سنتوں پہ عمل کریں گے تو معاشرہ جڑے گا، بیماریوں سے بچاؤ آئے گا۔ جب ہم ریگولر مسواک کریں گے، ہاتھ دھوئیں گے، بیٹھ کر ایک طریقے سے کھانا کھائیں گے، پانی پینے کے اصول دیکھیں گے، صفائی کا خیال رکھیں گے تو ہمیں بیماریوں سے دور رہیں گے، ہماری ہیلتھ بہتر ہوگی۔ اور سب سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخرت میں ہماری شفاعت کریں گے۔ جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر عمل کریں گے تو آخرت میں ہماری شفاعت کا ذریعہ بنیں گے، کیونکہ ہم دنیا میں بھی کامیاب اور ہم آخرت میں بھی کامیاب۔ اب یہاں پر ایک عملی طریقہ، ایک پروسیجر کہ ہم اپنے اور اپنی فیملی میں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنے کو کیسے واپس لے کر آئیں۔ سب سے اہم چیز یہ ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر سنت کو سیکھنا شروع کریں، اپنے بچوں کے ساتھ ایک سنت شیئر کریں اور اس پہ بچوں کو عمل کرنے کا کہیں، خود بھی اس پر عمل کریں، گھر والوں کو سنت کی ترغیب دیں، ہمیشہ ریمائنڈر کے طور پر اپنے گھر میں لکھیں، دروازے میں داخل ہونے کی دعا لکھیں، ہاتھ دھونے کی دعا لکھیں، کھانا کھانے کی دعا لکھیں، ہر جگہ بسم اللہ اور درود پاک پڑھنے کی ترغیب کو لکھیں تاکہ آپ سنت پر عمل کر سکیں۔ اپنی محفلوں کو سنت کے سکھانے کا طریقہ بنائیں، گیدرنگز رکھیں جس میں لوگوں کو سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھائی جائے، گیدرنگ رکھیں جن میں لوگوں کو سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سکھائی جائے۔ سنت پر عمل کرتے وقت اپنے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو محسوس کریں، ان کی اپنی امت کے لیے جو محبت ہے اس کو اپنے اندر محسوس کریں۔ جب آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے محبت کو محسوس کریں گے تو آپ خود بخود سنت پر عمل کرنے والے بنیں گے۔ اس کے لیے کیا ہے کہ آغاز کرنا، آج ہی سے آغاز کریں، چھوٹی چھوٹی عادتیں ہی بڑھ کر آپ کی زندگی کا ایک مکمل آئینہ بنتی ہے۔ تو سٹارٹ کریں، ہر چھوٹی چیز سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر گزارنے کی کوشش کریں۔ اگر ہم واقعی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو یہ دعویٰ صرف زبان سے نہیں ہونا چاہیے بلکہ عمل سے ہونا چاہیے۔ محبت عمل سے شو ہوتی ہے۔ محبت یہ ہے کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر عمل بھی کریں۔ وہ ایک مشہور شعر ہے نا، عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی، یہ نوری اپنی فطرت میرا نوری ہے نہ عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا ثبوت یہ ہے کہ ہم ان کی سنتوں پر عمل کریں اور ہمیشہ اللہ سے دعا کریں کہ اے میرے مالک، خالق، رازق، ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا۔ یہ دعا ہمیشہ آپ کے دل کو سکون دے گی۔ زیادہ سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا عملی اظہار کریں، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر کریں، ہمارے چینل وژڈم بائی ہارٹ کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ تک ہماری آنے والی ویڈیوز پہنچ جائیں۔ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔